अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ओपन आइज चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की स्टोरी में हम बात करेंगे काले जादू पर महारत रखने वाला आमिल कैसे बनता है, इसके लिए इसे किन मुश्किलात और मसाइल का सामना करना पड़ता है और कैसे वो जिन्नात को काबू करके हाजिर करता है, लेकिन फिर भी वो दायरा इस्लाम से खारिज क्यों होता है। इन सब बातों को जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस को देख सकें। तो चलिए स्टोरी की तरफ चलते हैं। किसी गांव में एक शख्स रहता था जो कि फर्नीचर बनाने का काम करता था। इसके पास एक शागिर्द काम सीखने के लिए आया। शागिर्द का बाप एक सन्यासी था। जब उसने इस शख्स को अपना तारफ करवाया तो वो शख्स इस सन्यासी से कुछ नुस्खा जात और जड़ी बूटियों के बारे में पूछने लगा। सन्यासी ने इसकी बातों का जवाब दे दिया, जिस पर वो शख्स इस सन्यासी से बहुत मुतासिर हुआ। एक दिन वो सन्यासी से मिलने इसके घर गया। बातचीत के दौरान इस शख्स ने अपने दिल की बात सन्यासी को बताई कि वो एक आमिल बनना चाहता है और जिन्नात को काबू करके इनसे काम लेना चाहता है। सन्यासी ने कहा, ये मेरे बस की बात नहीं, मैं तुमको एक आमिल के पास भेजूंगा। वो तुमको कोई ना कोई अमल जरूर बताएगा जिससे तुम जिन्नात को अपने वश में कर सकते हो। वो शख्स बताए हुए पते पर पहुंच गया। वहां एक बाबा जी बैठे हुए थे। उस शख्स ने जाते ही इनके कदमों को छुआ और आने का मकसद बयान किया। बाबा जी ने बोला, बेटा तुम जो काम सीख रहे हो वही सीखो, ये तुम्हारे बस की बात नहीं। लेकिन वो शख्स ना माना और कहने लगा, मुझे हर हाल में ये अमल सीखना है। इसने बाबा जी की बहुत मिन्नत समाजत की, पांव दबाए, लेकिन बाबा जी किसी सूरत भी राजी ना हुए। आखिरकार उस शख्स ने भूख हड़ताल कर दी और उस बाबा जी के दरवाजे पर बैठ गया। चंद दिन बाद वो शख्स कमजोर हो गया। हालत ये थी कि मरने ही वाला था। जब बाबा जी को लगा कि इसका इरादा मजबूत है तो उसने उसे उठाया और एक दवाई खिलाई। फिर इसको पेट भर कर खाना खिलाया, जिससे उसकी सेहत बहाल होना शुरू हो गई। अब बाबा जी ने उससे पूछा, बेटा इस काम में तुम अकेले हो जाओगे, बीवी आपसे दूर हो जाएगी, बच्चों की नेमत से महरूम हो जाओगे और तुम्हारा खाना पीना जिन्नों के मातहत होगा। वो जो बोलेंगे तुम्हें वही खाना है। वो शख्स आमिल बनने के चक्कर में इतना आगे निकल चुका था कि उसने सब शर्तें मान ली। अब बाबा जी ने बोला, मैं तुमको एक जंगल में मलंग के पास भेजूंगा, वो तुमको ये अमल करवाएगा। बाबा जी ने मलंग का पता और अपना नाम लिखकर कागज उस शख्स को देते हुए कहा, बहुत कड़ी मेहनत है, कर गए तो आमिल बन जाओगे। वो शख्स मलंग के पास पहुंचा। अभी बैठा ही था कि मलंग ने इसे कहा, मेरे पास सिर्फ किस्मत के मारे ही आते हैं, लगता है तुम्हारी बदकिस्मती शुरू हो चुकी है, चाहो तो अभी भी वापस जा सकते हो। उस शख्स ने झुककर कहा, अब जो भी हो मुझे ये अमल सीखना ही है, इंजाम जैसा भी हो मैं तैयार हूँ। अब उस शख्स ने वो कागज मलंग को दे दिया जिस पर बाबा जी का नाम और कुछ हदायत लिखी थी। मलंग ने रुका पढ़कर उस शख्स को अपने पास पनाह दे दी। अगली सुबह मलंग ने उस शख्स को एक कुदाल और कस्सी पकड़ाकर एक बड़ा तनूर नुमा घड़ा खोदने को बोला और हदायत की कि इसकी गहराई तुम्हारे कद से 1 फुट ज्यादा हो और नीचे से इतना कुशादा हो कि तुम आसानी से लेट सको। 2 दिन की मेहनत के बाद घड़ा तैयार हो गया। ऊपर एक कपड़ा डाल दिया गया। अब उस मलंग ने इस शख्स से कहा, गांव की दुकान से 5 किलो जौ लेकर माछन की भट्टी से भुना कर लाओ। उस शख्स ने ऐसा ही किया। जब सब काम हो गए तो मलंग ने बोला, अब तुम आराम करो, जब चांद की तारीख का आखिरी इतवार आएगा तब ये अमल शुरू करेंगे। जब इतवार की वो घड़ी आन पहुंची तो मलंग ने अपनी जुग्गी से एक बहुत बड़ा चिराग निकाला जिसमें 5 किलो से जायद सरसों का तेल था। मलंग ने वो चिराग उस शख्स को देते हुए बोला, तनूर के अंदर जाओ और मशरक की तरफ मुंह करके इस चिराग को रखने के लिए 3 फुट ऊपर जगह बनाओ। जब जगह बन गई और चिराग रख दिया गया तो वो शख्स बाहर आ गया। जब असर का टाइम हुआ तो मलंग ने उस शख्स को वो भुने हुए जौ और पानी का मटका देते हुए कहा, जाओ बच्चे इस तनूर में बैठ जाओ। जब वो शख्स इस घड़े नुमा तनूर में उतरा तो ऊपर से मलंग ने माचिस पकड़ाते हुए बोला, चिराग को रोशन कर लो और अपना मुंह मगरब की तरफ कर लो और कमर चिराग की तरफ, और अपनी निगाह सिर्फ और सिर्फ अपने साया पर रखनी है। इन 5 अल्फाज को मुसलसल पढ़ना है। वो अल्फाज शैतानी अमल था, इसलिए तहरीर नहीं किए गए। अब आखिरी बार उस मलंग ने कहा, अगर पेशाब वगैरह की हाजत हो तो मुझसे पूछकर ही बाहर निकलना, अगर भूख लगे तो जौ खा लेना
और अगर प्यास लगे तो पानी पी लेना। इसके बाद मलंग ने तनूर के ऊपर काला कपड़ा डाल दिया। ये अमल 21 दिन पर मुश्तमिल था और उस शख्स को सिर्फ 6 घंटे दीवार के साथ टेक लगाकर सोने की इजाजत थी। उस शख्स ने हिम्मत करके अमल शुरू कर दिया। पहले 6 दिन तो कुछ ना हुआ, लेकिन 7वीं रात उस शख्स के साया में रोशनी नमूदार हुई, जो कि आसमानी बिजली की तरह चमक रही थी। उसे उससे कुछ डर महसूस नहीं हुआ, लेकिन तेल के धुएं की वजह से उसका बुरा हाल हो चुका था। लेकिन इसकी हिम्मत अभी भी जारी थी। 15वीं रात उसे इसके साया में कुछ जंगल के दरिंदे नजर आए, जो कि बहुत ही खौफनाक आवाजें निकालकर डराने की कोशिश कर रहे थे। वो शख्स इन्हें देखकर खौफ महसूस करने लगा। इतने में तनूर के ऊपर बैठे मलंग ने आवाज दी, बच्चे डरना नहीं, ये बहुत ही कड़ी मंजिल है। अगर तुम डर गए तो ये तुम पर हावी हो जाएंगे, जिससे तुम्हारी जान को भी खतरा हो सकता है। मलंग की बात सुनकर उस शख्स ने दोबारा वही अल्फाज पढ़ने शुरू कर दिए और नजर अपने साया पर रखी। 21वीं रात इसे अपने साया में एक औरत और एक बुजुर्ग नजर आए, जिनके साथ कुछ बच्चे भी थे। ये मंजर किसी फिल्म से कम नहीं था, जैसे आप सिनेमा घर में बैठे हों और आपके आगे कोई फिल्म चल रही हो। उस शख्स को ऐसा महसूस हुआ कि वो जंगल में बैठा है और सामने वो लोग आपस में बातें कर रहे हैं। वो औरत उस बुजुर्ग से कहती है, मुझे बहुत भूख लगी है और बच्चे भी तंग कर रहे हैं, कुछ खाने का इंतजाम करो। वो बुजुर्ग देखते ही देखते एक बहुत बड़ी कढ़ाई लेकर आता है। इसमें खाने का तेल डाल देता है। इसके बाद गोश्त के कुछ टुकड़े डालता है और करछी के साथ हिलाने लगता है। इतने में वो औरत चिल्लाकर बोलती है, पहले आग तो जला लो, ठंडे तेल में गोश्त कैसे पकेगा। वो बुजुर्ग जंगल में से लकड़ियां काट कर लाता है और आग जलाता है। वो शख्स बैठा ये सब देख रहा था और साथ में इसका अमल भी जारी था, लेकिन इसके दिल की धड़कन बहुत तेज थी। ऐसा लगता था जैसे दिल सीने से बाहर आ जाएगा, लेकिन इसकी नज़र अभी भी अपने साया पर जमी हुई थी। जब सब लकड़ियां जल गईं और तेल गर्म ना हुआ, तो वो औरत बोली, अब क्या करोगे। उस बुजुर्ग ने पास खड़े हुए बच्चे को पकड़ा और आग के ऊपर रख दिया। बच्चा जलकर राख बन गया, लेकिन तेल फिर भी गर्म ना हुआ। इस बुजुर्ग ने इस शख्स के सामने तमाम बच्चों को आग में डाल दिया, लेकिन तेल फिर भी ठंडा ही था। ये माजरा देखकर वो औरत बोली, अब क्या करोगे, मुझे बहुत भूख लगी है, जल्दी से गोश्त पकाओ। उन दोनों में तकरार शुरू हो गई। फिर अचानक उस बुजुर्ग ने बोला, ये जो सामने बैठा शख्स अमल कर रहा है, इसे फारिग हो लेने दो, फिर इसी को डालकर तेल गर्म करूंगा। बुजुर्ग की बात सुनकर वो शख्स बहुत डर गया। वो जान चुका था अब मेरी खैर नहीं। इस बुजुर्ग ने जिस तरह बच्चों को आग में जला दिया, मुझे भी जला देगा। वो डर के मारे भागने ही वाला था कि ऊपर बैठे हुए मलंग की आवाज आई, ना बच्चा, भागना नहीं, मैं ये सब अमल अपनी आंखों से देख रहा हूँ, तुम अपनी नजर साए पे रखो और अमल करते रहो। मलंग की बात से उस शख्स को कुछ हौसला हुआ। वो अल्फाज पढ़ता रहा। अब कुछ ही देर बाद वो बुजुर्ग औरत समेत तमाम चीजें साथ लेकर गायब हो गया। अब उस शख्स ने शुक्र अदा किया कि बिला टल गई। अब 21 दिन मुकम्मल होने वाले थे। शाम का वक़्त था। इतने में एक शेर उस साया में नमूदार हुआ और अपने पंजों को उठाकर दहाड़ने लगा। अचानक ये सब देखकर वो शख्स खौफजदा हो गया। उसे यकीन हो गया कि बुजुर्ग से तो बच गया था, लेकिन अब इसका मरना तय है। वो डर के मारे कांपने लगा और बहुत तेज आवाज में अमल शुरू कर दिया। ऊपर बैठे मलंग ने बोला, बच्चा, ये रास्ता बहुत मुश्किल है, डरना नहीं, मंजिल करीब है। शेर भी दहाड़कर बोला, तुम बहुत ढीठ हो, मैं अपने दादा को भेजता हूँ, वो तुमको कच्चा ही खा जाएंगे। शेर चला गया। ये रात के 10 बजे का टाइम था जब उस शख्स के साया में एक बहुत बड़ा सांप नजर आया। ऐसा सांप उसने पहले कभी नहीं देखा था। जब वो सांप अपना फन फैलाए जोर से दहाड़ा तो उस शख्स को ऐसा महसूस हुआ जैसे पूरे का पूरा ही उसे निगल जाएगा। वो शख्स सकते में आ गया। अल्फाज अटकने लगे। सांप इसके गिर्द चक्कर लगाने लगा। इसे ऐसे महसूस हुआ जैसे खाने ही वाला है। वो शख्स अभी भी अमल जारी रखे हुए था। जब उस सांप ने देखा ये आदमी अभी भी डरा नहीं, तो वो इसके करीब आया और उस शख्स की एक टांग के गिर्द लिपटना शुरू हो गया और फिर दूसरी टांग को भी साथ लपेटकर उसके सीने तक चला गया और फेस टू फेस उसके मुंह के सामने फन फैलाकर दहाड़ने लगा। ये देखकर वो शख्स खौफजदा हो गया। उसकी हालत खराब होने लगी। उसे लगा ये सांप अभी मुझे डसेगा
اور میں مر جاؤں گا۔ اس سے پہلے کہ یہ مجھے ڈسے میں بھاگ جاتا ہوں۔ وہ اپنے سائے سے نظر ہٹانے ہی والا تھا کہ اوپر بیٹھے ملنگ نے آواز دی، نہ بچہ، نظر نہیں ہٹانی، اگر نظر ہٹی تم واقعی ہی مر جاؤ گے۔ یہ آخری بار ہے، ہمت مت توڑو، تم عمل جاری رکھو، میں تمہارے پیچھے ہوں۔ ملنگ کی بات سن کر اس عامل شخص کی ہمت پھر سے بند گئی۔ اس نے عمل جاری رکھا۔ وہ سانپ ابھی بھی اس کے ساتھ لپٹا ہوا تھا، لیکن اسے کوئی تکلیف نہیں ہو رہی تھی۔ وہ سمجھ گیا یہ ایک چھلاوا ہے۔ اس شخص نے اپنا عمل مکمل کر لیا۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ اب اس سانپ نے اس شخص کو چھوڑ دیا اور سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور عاجز ہو کر بولا، عامل صاحب، آپ جیت گئے، ہم ہار گئے، بولیے ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ اس شخص نے وہ شرطیں اس کے سامنے رکھیں جو اس ملنگ نے اسے بتائی تھی، جس پر وہ موکل راضی ہو گیا۔ لیکن اس نے بھی اپنی شرائط اس شخص کے سامنے رکھی کہ فلاں چیز نہیں کھانی، فلاں کام نہیں کرنا، جس پر اس عامل نے بھی اتفاق کیا۔ اب اس جن نے اپنی حاضری کا طریقہ بتایا تو اوپر بیٹھے ملنگ نے کہا، بیٹا اب تمہارا عمل مکمل ہو گیا، تم عامل بن گئے، اب باہر آ جاؤ۔ کمزوری کی وجہ سے وہ شخص اٹھ نہیں سکا تو ملنگ خود اس تنور نما گھڑے میں اترا اور اس شخص کو 22ویں دن باہر نکالا۔ وہ بہت کمزور ہو چکا تھا۔ ملنگ نے اسے دوا کھلائی، کچھ دنوں تک اس کی حالت بہتر ہو گئی۔ ملنگ نے اسے جن کی حاضری کروائی۔ اب وہ جن اس شخص کی خدمت کرنے لگا۔ کچھ دنوں بعد وہ ملنگ سے اجازت لے کر اپنے گھر آ گیا۔ اس کی بیوی بولی، اتنے دنوں سے آپ گھر نہیں آئے، آپ ان کاموں کی وجہ سے اپنی جان گنوا دو گے۔ اس پر عامل بولا، مجھے میری منزل مل چکی ہے، اب میں ان کاموں کو نہیں چھوڑ سکتا، تمہیں کیا معلوم میں کن صلاحیتوں کا مالک بن چکا ہوں۔ لیکن اس کی بیوی کو یقین نہیں آیا، جس پر اس عامل کو بہت غصہ آیا۔ اس نے اپنی بیوی کو بولا، گھڑی پر ٹائم دیکھو، کیا ہوا ہے؟ بیوی بولی، رات کے 10 بج چکے ہیں۔ پھر اس عامل نے اپنا عمل دہرایا۔ جن حاضر ہوا تو اس عامل نے اس جن کو اپنے سسرال بھیجا کہ پتہ کر کے آؤ وہاں کے کیا حالات ہیں، کیا کھانا پکا ہے اور گھر والے کیا کر رہے ہیں۔ وہ جن 10 سیکنڈ میں پتہ لگا کر واپس آ گیا اور عامل کو بتایا کہ آپ کی ساتھ چھت پر سوئی ہے، آپ کی سالی سیڑھیوں پر بیٹھی سویٹر بن رہی ہے اور گھر میں یہ کھانا پکا ہوا ہے۔ یہ سب باتیں اس عامل نے بیوی کو بتائیں۔ بیوی نے جب اپنے گھر پتہ کروایا تو سیم ویسا ہی تھا، جس سے بیوی کو بھی یقین ہو گیا۔ اس عامل کا پہلا عمل بھی پورا ہو گیا۔ اب وہ جن حاضر ہوتے اور اس کے کندھوں پر مکھی، مچھر یا چیونٹی کی شکل میں بیٹھ جاتے۔ جو بھی کوئی کام کروانے آتا وہ عامل جن سے بات کرتا اور ان کے گھر بیچ کر حالات معلوم کرتا۔ جب جن واپس آ کر کندھے پر بیٹھ جاتے تو ان سے بات چیت کرتا۔ جن کی آواز کو صرف عامل ہی سن سکتا تھا، لیکن اگر وہ چاہے تو مریض کو بھی سنا سکتا ہے۔ پھر کالے جادو سے ان کا علاج کرتا۔ ایک دفعہ ایک لڑکے نے ضد کی کہ کوہنی کی مدد سے بادام توڑنے ہیں۔ پہلے اس عامل نے ٹال مٹول کی، لیکن جب لڑکے نے یہ بولا کہ یہ ایک شعبدہ بازی ہے تو وہ عامل غصے میں آ گیا اور اس نے حامی بھر لی۔ جب بادام منگوائے گئے تو ان لڑکوں کے سامنے ہی اس نے 1 کلو بادام منٹوں میں اپنی کوہنی کی مدد سے توڑ دیے۔ وہاں کھڑا ہر شخص حیران ہو گیا، لیکن در حقیقت کوہنی کے ساتھ بادام توڑنا ایک سادہ انسان کا کام نہیں ہوتا۔ یہ بادام اس جن نے توڑے تھے جو عامل نے حاضر کیا تھا۔ عامل کے اس واقعہ سے بہت سے لوگ متاثر ہوئے اور اس کا کام چل پڑا۔ اس نے اپنا ایک ڈیرا بنایا اور لوگ اس کے پاس جانے لگے۔ وہ جنات کے ذریعے ان کا کام کرنے لگا، کسی کے کام کی بندش کروا دیتا، کسی کے گھر میں لڑائی کروا دیتا۔ ایک دن ایک عورت آئی جسے اپنے دیور سے بدلہ لینا تھا۔ عامل نے ایسا عمل کیا کہ وہ میاں بیوی جو ایک دوسرے کے ساتھ سلوک سے رہتے تھے، جنات ان کے دماغ پر حاوی ہوئے اور آپس میں ایک چھوٹی سی بات پر لڑائی ہوئی اور بات طلاق تک جا پہنچی۔ اس عورت کا بدلہ پورا ہو گیا، عامل کو اس کا معاوضہ مل گیا، لیکن اس بیچارے کا ہنستا بستا گھر برباد ہو گیا۔ اس طرح کئی گھر برباد کیے، کئی لوگوں کو تعویذ ڈالے، اچھا خاصا معاوضہ لینے لگا، لیکن قدرت یعنی اللہ سے بڑھ کر اس دنیا میں اور کوئی نہیں۔ وہ کل کائنات کا مالک اور خالق ہے، اس کی عدالت میں صرف انصاف ہوتا ہے۔ اسے یہ کیسے منظور ہوتا کوئی کسی کا گھر برباد کرے؟ عامل کو اس کے کاموں کی سزا ملنے لگی۔ قدرت کا قانون ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، اور قدرت اپنا قانون نہیں بدلتی، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کرتے ہیں یا پھر وہ جو نیک اور پرہیزگار تہجد گزار بندے ہوتے ہیں، جن کے کہنے پر وہ لکھی ہوئی تقدیر بھی بدل دیتا ہے۔ عامل کا ایک بیٹا فوت ہو گیا۔
بیوی نے یہ کہہ کر چھوڑ دیا، تم نے جو علم سیکھا اس نے میرے بیٹے کی جان لی، اب دوسرا نہیں کھونا چاہتی، اور گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ اس طرح عامل کا بھی گھر برباد ہو گیا۔ اس کی دولت اور جن اس کی بیوی کو نہ روک سکے۔ عامل نے اب لوگوں کے گھر آباد کرنے کی کوشش کی، لیکن جنات تو شیطان کے تابع ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی ایسا نہیں چاہتے۔ شیطان کو وہ چیلا بہت پسند ہوتا ہے جو میاں بیوی کے درمیان لڑائی کرواتا ہے۔ اس لیے جنات نے اس عامل کی بات نہ مانی اور جنات بولنے لگے، تم نے ہمیں قابو نہیں کیا بلکہ ہم نے تم کو اپنے وش میں کیا ہوا ہے۔ ہم تمہاری مدد اس لیے کرتے تھے، تم نے ہمیں قرآن آیات کی تذلیل کر کے اور ان آیات کو الٹا پڑھ کے ہمیں راضی کیا اور وہ کفریہ کلمات پڑھے جس کے بعد ایک مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تب جا کر ہم نے تمہارے سارے کام کیے۔ اگر تم اس طرح کام کرو گے تو ہم تمہارے ساتھ اچھے بن کر رہیں گے، ورنہ بہت برا سلوک کریں گے۔ وہ عامل ایک ایسی کشمکش میں پھنس چکا تھا جس کے آگے کنواں اور پیچھے کھائی تھی۔ وہ سوچنے لگا ان سے اب جان کیسے چھڑائے، کون ان کو اپنے پاس رکھے گا۔ وہ اس طرح کئی عاملوں کے پاس گیا، لیکن کسی بھی عامل نے حامی نہ بھری، کیونکہ اس عامل نے کئی چلے کاٹے تھے جس سے اس کے پاس اب لاکھوں کی تعداد میں جنات تھے۔ وہ بہت بھاگا، بڑے بڑے عاملوں سے ملا، لیکن اس کا کوئی حل نہ نکلا۔ سب عامل یہی کہتے جو جنات تمہارے پاس ہیں، ان کو پاس رکھنے کی ہم میں طاقت نہیں۔ پھر کسی اللہ والے نے ایک شاہ صاحب جو کہ حسینی سید تھے ان کے پاس بھیجا۔ وہ عامل شخص وہاں پہنچا۔ شاہ صاحب اپنی بیٹھک میں بیٹھے تھے، اپنے گھر کے حالات بتانے لگا، لیکن شاہ صاحب پہلے ہی بول پڑے، تم نے جو بویا ہے وہ کاٹنا ہی پڑے گا۔ مجھے معلوم ہے تمہارا بیٹا فوت ہو گیا، تمہاری بیوی چھوڑ کر چلی گئی، اب تم ان جنات سے جان چھڑانا چاہتے ہو، لیکن یہ اتنا آسان کام نہیں۔ وہ شخص شاہ صاحب کے پاؤں میں گر گیا اور بولا، شاہ صاحب میری ان جنات سے جان چھڑوا دیں یا کوئی مجھ سے میرے سارے موکل لے لے۔ شاہ صاحب نے اٹھایا اور بولے، بیٹا قدموں میں نہیں گرتے، سجدہ صرف اللہ کو ہی کیا جاتا ہے۔ شاہ صاحب نے اپنی جلالی نظر ڈالی اور جنات کو حاضر کیا تو پیچھے لاکھوں کی تعداد میں جنات ہی جنات تھے۔ اس پر شاہ صاحب کہنے لگے، ان سب کو اپنے پاس رکھنے کی طاقت کسی کے پاس نہیں۔ آؤ نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھنے چلتے ہیں۔ جب نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو اس عامل نے شاہ صاحب کی نماز پڑھنے کا انداز دیکھا تو وہ سمجھ گیا ان کی منزل بہت بڑی ہے۔ یہ کوئی کالا علم نہیں، یہ نوری علم ہے جو بہت پڑھائی اور قرآنی وظائف سے ملتا ہے۔ اس علم میں اللہ کے ساتھ کنیکشن جڑ جاتا ہے اور اللہ اپنے خاص بندوں پر اپنی رحمت کرتا ہے، جس سے ان کو سب حالات آسمان پر لکھے ہوئے نظر آتے ہیں، جیسے کوئی فلم ایک بہت بڑی سکرین پر چل رہی ہوتی ہے۔ اب شاہ صاحب نماز ادا کر چکے تھے، واپس اپنی بیٹھک میں آ گئے اور بولے، بیٹا تم نے ان جنات کے حصول کے لیے بہت محنت کی، چلے کاٹے، اب کیوں چھوڑنا چاہتے ہو؟ تو وہ عامل بولا، اولاد سب کو عزیز ہوتی ہے، شاید اسی وجہ سے میرے دل میں توبہ کا دروازہ کھل گیا ہے۔ شاہ صاحب بولے، اولاد تو اس کی بھی نہیں تھی جس نے تم کو یہ سب عمل کروائے تھے، تم نے اس سے سبق کیوں نہیں سیکھا؟ عامل بولا، تب مجھ پر یہ سب حاصل کرنے کا جنون سوار تھا۔ شاہ صاحب مسکرائے اور بولے، توبہ کا دروازہ تب تک کھلا ہے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا، تب تک ہر شخص توبہ کا حق رکھتا ہے، اور سچے دل سے آئندہ وہ کام نہ کرنے کی قسم کھائے تو اللہ پاک اس کی توبہ قبول فرما لیتے ہیں، لیکن اگر مر جائے اور توبہ نہ کرے تو اس کی سزا جہنم ہے۔ ایک بار پھر سے سوچ لو، اب تمہارے تمام موکلات غائب ہونے والے ہیں۔ عامل شخص بولا، میں ان سے تا عمر جان چھڑانا چاہتا ہوں۔ شاہ صاحب نے عامل کا بازو پکڑا اور آنکھیں بند کرنے کو بولا، پھر سر پر ہاتھ رکھا اور اونچی آواز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اور پھر سر سے ہاتھ گردن پر لے آئے اور کہا، آنکھیں کھول کر دیکھو، کچھ نظر آیا؟ جب اس عامل نے نظر دوڑائی تو کوئی بھی موکل نظر نہ آیا، سب کچھ غائب ہو چکا تھا۔ شاہ صاحب مسکرائے اور بولے، جب تم اپنے شہر سے آئے تھے تو تمہارے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں جنات تھے، اب اکیلے ہی واپس جاؤ گے۔ اب اس عامل نے شاہ صاحب سے ایک درخواست اور کی کہ کچھ ایسا عمل کر دیجئے کہ زندگی میں مجھے دوبارہ یہ عمل سیکھنے کا شوق پیدا ہی نہ ہو۔ شاہ صاحب بولے، اچھا یہ بات ہے، جاؤ اس سراہی سے پانی کا پیالہ بھر کر لاؤ۔ جب عامل پانی لے کر آیا، شاہ صاحب نے اس پانی پر دم کیا اور پلا دیا اور فرمایا، اب ساری زندگی یہ عمل سیکھنے کی خواہش پیدا نہیں ہوگی۔ اس کے بعد عامل نے شاہ صاحب کے ہاتھ پر بیعت کی اور مرید بن گیا۔ اگلے دن شاہ صاحب سے اجازت لی اور سیدھا بیوی کے پاس چلا گیا اور اپنی توبہ کا واقعہ سنایا۔
जिस पर बीवी को यकीन आ गया और अब हंसी खुशी रहने लगा। बीवी के हुकूक पूरे करने लगा और वापस अपने लकड़ी के काम पर लग गया, जहां से ये सब उसने शुरू किया था। वो बरसों बाद सुकून की नींद सोया था। अब वो 5 वक्त की नमाज अदा करता और सबसे हंसी खुशी रहता। प्यारे दोस्तों, अल्लाह को नाराज करके जो भी काम किया जाए इसमें कभी भी आपको फायदा नहीं होगा। अगर दुनियावी फायदा हो भी तो आखिरत में नुकसान होगा। अल्लाह ने जो हदें मुकर्रर की हैं इन्हें कभी मत तोड़ो। जब पता है कि काला जादू एक शैतानी अमल है, फिर क्यों लोग वो अमल सीखते हैं और करवाते हैं, हालांकि दोनों ही गुनाह के मुर्तकब होते हैं। काले जादू से किया हुआ अमल हराम है। वो करवाने वाले को फायदा देगा और जिस पर हो इसको नुकसान पहुंचाएगा। एक ना एक का तो नुकसान जरूर होगा। इसलिए वो औरतें जो इन आमिलों के हत्थे चढ़कर लाखों रुपए बर्बाद कर देती हैं, दर हकीकत वो अपना भी नुकसान करवाती हैं। लेकिन वो समझ नहीं पाती कि जब उन्होंने किसी का घर, किसी का कारोबार, किसी को औलाद से महरूम रखने का अमल या कोई तावीज़ करवाया तो इससे इसका भी नुकसान अल्लाह ताला जरूर करेगा। जो किसी के लिए घड़ा खोदता है इसके लिए भी घड़ा खुद ही बन जाता है, जिसमें करवाने वाला भी गिर जाता है। आमिल को बस पैसे से गरज होती है। किसी का घर टूटे या बिखरे उसे कोई परवाह नहीं। उन्होंने इन तावीज़ गंडों को अपना कारोबार बनाया होता है। नुकसान इनका भी होता है। कुछ आमिलों को ऐसी बीमारी लग जाती है जो लाइलाज होती है। कुछ की एक्सीडेंट से टांगें टूट जाती हैं, किसी के बच्चे फौत हो जाते हैं, किसी के अब नॉर्मल होते हैं, किसी का रंग स्याही की तरह काला हो जाता है। गरज के कोई भी काले जादू का माहिर आमिल आपको सुखी नहीं मिलेगा। उनसे पूछकर देखो तो ये कहते हैं कि सब हमारी किस्मत में लिखा था, जो अल्लाह की तरफ से होना ही था। लेकिन वो ये क्यों नहीं सोचते कि हमने किसी के साथ बुरा किया तो अल्लाह ने हमको ये सजा दी। बीमारी आए या टांग टूटे फिर भी ये लोग इबरत हासिल नहीं करते, या फिर अकल पर पर्दा पड़ जाता है जो ये काम नहीं छोड़ते। प्यारे दोस्तों, ये बात ज़हन नशीन कर लो। एक मुसलमान को काला इल्म सीखना मना है और करवाना हराम है। गरज के ऐसे शख्स के पास जाना भी नहीं चाहिए जो शख्स काले जादू के जरिए टेवा भी लगाता हो। जहां इस दुनिया में बहुत से काले इल्म वाले आमिल बैठे हैं, वहीं नूरी इल्म वाले भी बैठे हैं जो लोगों का इलाज कुरानी आयात से करते हैं और उन्होंने बहुत सी मंजिलें तय की होती हैं। वो कभी किसी का बुरा नहीं करते। इनकी पहचान हम आपको अगली वीडियो में शेयर करेंगे, जिससे आप इनकी पहचान कर सकोगे। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो, आमीन। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस वीडियो को बनाने में हमें 10 दिन लगे हैं। बहुत मेहनत से मवाद इकट्ठा किया जाता है, फिर इसको आसान अल्फाज में तब्दील किया जाता है और फिर एक स्टोरी बनाकर आपके सामने पेश किया जाता है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ सके। प्लीज़ हदिये के तौर पर लाइक ज़रूर करें। फिर मिलेंगे अगली स्टोरी में। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।